औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप लोग बहुत खैरियत से होंगे और अपने प्यारों के साथ बहुत क्वालिटी टाइम गुजार रहे होंगे। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, आज मैं एक बहुत स्ट्रॉन्ग किस्म का, पावरफुल किस्म का वजीफ़ा लेके आई हूँ और जिस वजीफ़े से आपको गैबी तरह से मदद मिलेगी। और गैबी तरह से मदद भी किस तरह से, फाइनेंशियली गैबी मदद मिलेगी। कोई आपको आपके घर में कोई पैसे दे जाएगा आपको, या कोई आपको आपके पर्स में कोई पैसे रख देगा, या कहीं ना कहीं से आपको कोई ऐसा बंदा आएगा जो आपको पैसे दे जाएगा। तो इस वजीफे को आप बिल्कुल फुल कॉन्फिडेंस के साथ करके देखें। इंशाअल्लाह ताला अजीज आप देखिएगा कि आपको कैसे ये जो है इसका फ़ायदा होता है। तो वजीफ़ा जो मैं बताने लगी हूँ वो सूरह अलम नशरा का वजीफ़ा है। सबसे पहले सूरह अलम नशरा पढ़ते हैं और उसमें उसके मीनिंग्स को देखते हैं। फिर उसके बाद मैं आपको इसका वजीफ़ा बताऊंगी कि इसको आपने करना किस तरह से है। ये बहुत आसान वजीफ़ा है। इसको आप घर में, अगर आप 4 बंदे हैं, घर में 5 बंदे हैं, तो एवरी पर्सन इंडिविजुअली कैन डू दैट। उसमें हर बंदा सेपरेटली भी इस वजीफे को कर सकता है, अगर आप चाहते हैं कि एकदम से ज़्यादा अमाउंट आ जाए। तो चलिए नाज़रीन, अभी पहले मैं आपको इसका तर्जुमा बताती हूँ सूरह अलम नशरा का, और उसके बाद फिर मैं आपको इसका वजीफ़ा बताऊंगी कि आपने इसको पढ़ना किस तरह से है। क्योंकि मैं हमेशा ये कहती हूँ कि जब तक आपको किसी भी चीज़ के मीनिंग्स का पता नहीं होगा, आपको ये नहीं अंदाज़ा होगा कि मैं बोल क्या रहा हूँ, तो तब तक आप अपने इमोशंस उसमें ऐड ही नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए आप पहले इसका मीनिंग्स देखें, इसका तर्जुमा देखें, उसके बाद मैं आपको इसका वजीफ़ा बताती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अलम नशरह लका सदरक, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या नहीं खोल दिया हमने तुम्हारी खातिर तुम्हारा सीना। ववज़अना अन्का विज़रक, और हमने उतार दिया तुम पर से तुम्हारा बोझ। अल्लज़ी अनकदा ज़हरक, और जिसने झुका दी थी तुम्हारी कमर। वरफ़ाना लका ज़िक्रक, और हमने बुलंद किया तुम्हारी खातिर तुम्हारा जिक्र। फ़इन्न माल उसरि युस्रा, बेशक मुश्किल के साथ आसानी भी है। इन्न माल उसरि युस्रा, बेशक मुश्किल के साथ आसानी भी है। फ़ैज़ा फ़रग़ता फ़ंसब, सो जब तुम फारिग हुआ करो तो इबादत में मशगूल हो जाओ। फ़ैज़ा फ़रग़ता फ़ंसब, और जब तुम फारिग हो जाओ तो इबादत पे मेहनत किया करो। व इला रब्बिका फ़रग़ब, और अपने रब की तरफ मुतवज्जे हो जाया करो, अपने रब की तरफ राग़िब हो जाया करो। तो ये था नाज़रीन इसका तर्जुमा। अब इसका जो वजीफ़ा मैं आपको बताने लगी हूँ ये है कि आपने किसी भी टाइम पे आप इसको फजर, ज़ोहर, असर 24 आवर्स में किसी भी वक्त में आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ आपने बावजू हो के ये वजीफ़ा करना है, बगैर वजू के ये वजीफ़ा नहीं करना आपने। जिस वक्त भी आपका दिल करे, नमाज पढ़े नहीं पढ़े, लेकिन वजू करके तो आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं। एक बात हो गई। और दूसरी बात ये है कि आपने सूरत अलम नशरा को 11 दफ़ा सूरत अलम नशरा पढ़ना है, अव्वल आखिर 3-3 दफ़ा दुरूद पाक के साथ, दुरूद इब्राहिमी के साथ। आपने अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। और ये आपने 3 दफ़ा अव्वल और 3 दफ़ा आखिर, दरमियान में आपने 11 दफ़ा सूरत अलम नशरा पढ़नी है। तो उसके बाद आपने अपना राइट हैंड ऐसे खोलना है और उसके ऊपर आपने कहना है कि या अल्लाह मेरा हाथ खोल दे, या अल्लाह मेरा हाथ खोल दे, या अल्लाह मेरा हाथ खोल दे। और उसके बाद आपने फूंक मार देनी है अपने इस हाथ के ऊपर, राइट हैंड के ऊपर। और इस तरह से ये आपका कंप्लीट हो गया। इसको आप दिन में आप 2 से 3 दफ़ा, मैक्सिमम आप 2 से 3 दफ़ा कर सकते हैं, ज़्यादा दफ़ा आप नहीं कर सकते। आपका ये काम खत्म हो गया। ये वजीफा इतना सही है। इससे ज़्यादा 6 से 7 मिनट्स लगते हैं इसमें, ये वजीफा करने में, या मैक्सिमम आप 10 मिनट लगा लें, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो ये वजीफा करके आपने, तो आप देखिए आप अल्लाह ताला कहीं ना कहीं गैब से आपकी मदद ज़रूर फरमाएंगे और आपको कहीं ना कहीं से पैसा ज़रूर मिल जाएगा। आपकी सोर्स उसका कुछ भी हो सकता है, होगा जायज़ सोर्स। ये नहीं है कहीं से नाजायज़ सोर्स से आपको मिल जाएगा।
کوئی جائز سورس سے آپ کو ضرور پیسہ کہیں نہ کہیں سے آپ کو مل جائے گا، غیبی مدد ہوگی آپ کی، وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد ہوگی، اور اس کو یقین کے ساتھ کریے، اللہ تعالیٰ ضرور آپ کی ہیلپ کریں گے۔ اس کے بینیفٹس ہیں فائنڈنگ سولس ان ٹائمز آف ڈسٹریس، کہ یہ آپ کو ایک طرح کا سکون دیتی ہے، آپ کو ریلیکس کرتی ہے ڈسٹریس میں، جب آپ کو ٹینشن میں ہوتے ہیں، یہ سورۃ علم نشرہ جو ہے۔ اور اس کے بعد کیا ہے، گیننگ مینٹل کلیئرٹی، اور آپ کو مینٹلی کلیئر کرتی ہے، آپ کا مائنڈ میں جو بھی ٹینشنز وغیرہ ہوتی ہیں ان سب کو بھی ریموو کرتی ہے۔ ایکسپیرینسنگ انر پیس اینڈ کنٹینٹمنٹ، اور اس کے بعد آپ کو انر پیس بھی دیتی ہے اور ایک سکون قلبی بھی عطا کرتی ہے، آپ کو ہر طرح کی ٹینشن سے آزاد کر دیتی ہے، ہر طرح کی مشکل پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں اس صورت کو پڑھنے سے۔ اور اس کے بعد اٹریکٹنگ ڈیوائن مرسی، یہ جو ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ یہ آپ کو کہیں نہ کہیں سے غیبی مدد ملے گی، یہ اٹریکٹ کرتی ہے ڈیوائن مرسی، اللہ تعالیٰ کی مدد جو ہے وہ کہیں نہ کہیں سے غیب سے آپ کی مدد آ جاتی ہے، آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا اور آپ کو غیبی مدد مل جاتی ہے۔ اینڈ اسٹرینتھنگ ونس فیتھ، اور آپ کے یقین کو کامل کرتی ہے اور آپ کے یقین کو مضبوط بناتی ہے یہ۔ تو یہ تھا ناظرین سورۃ علم نشرہ کے فوائد، اور سورۃ علم نشرہ کا وظیفہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا، اس کو آپ ضرور ٹرائی کریں اور مجھے کمنٹس میں آپ بتائیے گا کہ یہ کتنا سٹرونگ وظیفہ ہے اور آپ نے اس کو کیا، اور مجھے یقین ہے کہ یہ ایک پہلے دوسرے تیسرے دن میں ہی آپ کو جو ہے نا اس کا رزلٹ مل جائے گا، پہلے دن ہی رزلٹ مل جائے گا، اور اس کو میکسیمم آپ 2 سے 3 دفعہ کر سکتے ہیں، ایک دفعہ کر لیں، 2 دفعہ کر لیں، 3 دفعہ کر لیں، اس سے زیادہ نہ کریں کہ ایک ہی دن میں آپ کو 10 دفعہ کر لیں کہ آپ کو ایک دم سے ڈھیروں ڈھیر چپڑ پاڑ کے ایک ہی دن میں مل جائے۔ آپ سلو اینڈ اسٹڈی چلیں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور ہیلپ کریں گے۔ اور اس کے ساتھ پھر وہی بات جو میں ہمیشہ کہتی ہوں آپ کو کہ صدقہ ضرور دیا کریں، صدقہ ضرور دیا کریں، جتنے بھی آپ کو یہ اماؤنٹ ملے گی اس کا کم سے کم 5% آپ جو ہے وہ صدقہ ضرور کر دیں، اس کے لیے بھی یہ کنڈیشن ہے۔ تو اس کو اگر آپ کو سپوز آپ کو 100 روپے ملتا ہے تو 100 میں سے 5 روپے جو ہے وہ آپ صدقہ کر دیں گے، 5% اس کا صدقہ کر دیں گے آپ۔ تو اسی طرح سے اگر آپ کو 1 لاکھ ملتا ہے تو آپ 5,000 صدقہ کریں گے، ٹھیک ہے، تو 5,000 آپ صدقہ کریں گے اگر آپ کو 1 لاکھ ملتا ہے تو اس طرح سے آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک کنیکشن بھی بنا لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک کاروبار بزنس بھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ بنا سکتے ہیں کہ صدقہ دیں گے، اللہ تعالیٰ اس کے ریٹرن میں اور دیں گے۔ اس کے اوپر بھی میری ایک بڑی اچھی ویڈیو بنائی ہوئی ہے میں نے کہ صدقہ دینے کا کیا ریٹرن کیا ملتا ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور کس طرح سے اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک آپ بزنس کر سکتے ہیں صدقے کے ذریعے۔ تو ناظرین اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، انشاءاللہ تعالیٰ العزیز دوبارہ سے کسی اور بہت پاورفل اور بہت سٹرونگ وظیفے کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اور جاتے جاتے ایک امپورٹنٹ بات، چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کیجیے اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیا کیجیے اگر آپ کو کسی چیز کا ایفیکٹ ہوتا ہے۔ کمنٹس میں مجھے بتائیں کہ آپ کو کون کون سے وظائف زیادہ آپ کے اوپر ایفیکٹ ہو رہا ہے، کیونکہ کچھ لوگ موسٹلی لوگ بتاتے بھی ہیں، اور میری یہ عادت ہے کہ میں سب کو کمنٹس کا آنسر ضرور کرتی ہوں، یہ نہیں کہ میں کسی کا کمنٹ چھوڑ دیتی ہوں، وہ بائی چانس بہت ہی کم ہوگا کہ کوئی کسی کا کمنٹ رہ گیا ہو، لیکن میں بار بار اس کو چیک کرتی رہتی ہوں اور ایچ اینڈ ایوری کمنٹ آئی ریسپونڈ۔ تو اس لیے اس کو چینل کو آپ لوگ بھی لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، اور اس کی جو پازیٹیو وائبس ہیں ان سے فائدہ اٹھائیے، جو اس میں پازیٹیو آپ کو چیزیں ملتی ہیں ان سے فائدہ اٹھائیے۔ تو انہی الفاظ کے ساتھ ناظرین اجازت چاہوں گی، دوبارہ سے پھر کسی اور ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔